तमाम हज़रात का शुक्रिया आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे हमारी दावत पे आने का। और कुछ अहम मसाइल थे जिसके लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया गया है। इसमें सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज मुल्क की मईशत और मुल्क के जो इस वक्त माहौल है जिसमें एक बहुत ही अनसर्टेनिटी सी नज़र आ रही है तमाम सतह पे बिजनेस कम्युनिटी को। तो 16, 17 और 18 तारीख को जनवरी की रावलपिंडी चेंबर ने तमाम पाकिस्तान के चेंबर्स के सदूर को इस्लामाबाद में मदऊ किया है कि वो आए हमारे साथ बैठें और जो इस वक्त मुल्क के मसाइल का शिकार है उसके ऊपर बैठ के बात करें। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि हमें हुकूमत को झंझोड़ना है थोड़ा सा कि हमें इस वक्त नहीं मालूम कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस क्या प्लानिंग कर रही है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स क्या प्लानिंग कर रही है, फॉरेन रिजर्व्स के ऊपर क्या उनके आगे प्लान्स हैं, हमें फॉरेन एक्सचेंज रेट्स के ऊपर कोई पता नहीं है। इस वक्त जो इंडस्ट्री के लोग हैं इस वक्त जो लोग प्रोडक्शन की तरफ हैं, ना वो कोई प्लानिंग कर सकते हैं, ना कोई इम्पोर्टर कोई प्लानिंग कर सकता है, ना कोई एक्सपोर्टर कोई प्लानिंग कर सकता है। कॉस्ट ऑफ यूटिलिटीज इस हद तक बढ़ चुकी हुई हैं कि आपके लिए इंडस्ट्री को सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल है। अब से कुछ लम्हा पहले मैंने एक शॉर्ट सा इंटरव्यू दिया सुल्तान साहब को रिगार्डिंग जो हमारी पोल्ट्री सेक्टर है उसके ऊपर मसाइल के ऊपर कि वो फीड की बंदिश की वजह से आपने देखा होगा कि पोल्ट्री के रेट कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से कोई इंडस्ट्रियल पैकेज का अनाउंसमेंट नहीं आ रही, हालांकि हमारी बहुत अच्छे से डिमांड थी कि गवर्नमेंट एक इंडस्ट्रियल पैकेज लेकर आए ताकि मुल्क के अंदर जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर हो। हम अपने पड़ोसी मुल्क को देखते हैं तो वो $150 बिलियन की एक्सपोर्ट सिर्फ IT के शोबे में कर रहे हैं। हम हुकूमत की तरफ से हम बार ये बावर करा चुके हैं कि IT इंडस्ट्री को सपोर्ट करने के लिए वो इंसेंटिव दे, IT पार्क्स बनाए जाए, IT के अंदर इन्वेस्टमेंट लाई जाए, क्योंकि हम एक सिर्फ $3 बिलियन की एक्सपोर्ट अभी तक कर पाए हैं। तो नॉन कन्वेंशनल सेक्टर्स ऐसे हैं जिसके ऊपर उनको तवज्जो 3 बिलियन की, क्योंकि पड़ोसी मुल्क में $150 बिलियन की एक्सपोर्ट्स हो रही है। इसके अलावा हम चाहते थे कि गवर्नमेंट की तरफ से कि वो जो कंस्ट्रक्शन के मटीरियल थे उनके ऊपर कोई लेकर पैकेज लेकर आए ताकि वो सस्ती हो। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से डाउन साइजिंग मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में कर रही हैं, तो आने वाले दिनों में ये जो आपकी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी या जो लोग बाहर आएंगे वो लॉलेसनेस में किस हद तक इजाफा होगा, इनको कंट्रोल करने की जरूरत है। इन तमाम इश्यूज के ऊपर, इन तमाम मसाइल के ऊपर हमें गवर्नमेंट के साथ बैठ के अपने पहले तो हम तमाम प्रेसिडेंट के साथ बैठ के मैं चाहूँगा कि जो हमारे चेयरमैन हैं उस्मान वो भी आपको इवेंट के ब्रीफ करें, हमारे ग्रुप लीडर सोहेल अल्ताफ साहब मेज दाइन जाने बैठे हुए हैं, ये भी आपको भी थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे इन तमाम इश्यूज के ऊपर। इन तमाम जो भी मुल्क की मईशत को इस वक्त जो जमूद का शिकार हुई है और जो किसी को कुछ समझ नहीं आ रही कि आया मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है या नहीं जा रहा, डिफॉल्ट की सूरत में क्या हो जाएगा या डिफॉल्ट अगर नहीं करेगा तो क्या, अब हम कोई सादगी अपनाने की तरफ आ रहे हैं, गवर्नमेंट अपने एक्सपेंसेस कट ऑफ कर रही है, एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए क्या इकदाम कर रही है। हम सब से दूर बैठेंगे, हम 2 दिन के लिए कॉन्फ्रेंस बैठेंगे, हमने उसके एजेंडा पॉइंट्स बनाए हुए हैं, हम तमाम मुशावरत करेंगे, हम गवर्नमेंट को ऑन बोर्ड लेने की कोशिश करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि हम तमाम इन इशूज़ के ऊपर बात करते हुए एक डिक्लेरेशन डिज़ाइन करें और उस डिक्लेरेशन के ऊपर काम करके हम उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करें कि जिसकी वजह से मुल्क की मईशत को सहारा मिले। हमको हमारी जो इस वक्त सूरत हाल अबतर हुई भी है, फार्मास्यूटिकल को इम्पोर्ट के लिए चीज़ें नहीं मिली, वो मैन्युफैक्चरिंग उसका वो प्रॉब्लमेटिक का शिकार है। हम चाहते हैं कि हमारी जेम्स एंड जूलरी सेक्टर को जो मसाइल का शिकार है, तमाम मसाइल हल और मुल्क जो है दोबारा से तरक्की की तरफ जाए, एक मजबूत मईशत की तरफ जाए, एक मुस्तहकम सियासी माहौल की तरफ जाए। मैं चाहूँगा सोहेल अल्ताफ साहब इसमें कुछ बातें ऐड अप करें और उसके बाद फिर उस्मान अशरफ साहब आपको इवेंट के मुतालिक बताएंगे और फिर हम आपके साथ क्वेश्चन आंसर सेशन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्चुअली ये तो अब आप सबको पता है कि जिस सूरत हाल में मुल्क की इकॉनमी है, ये इससे पहले ऐसी सिचुएशन कभी नहीं हुई और बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से तो ये आप SOS कॉल समझे, सेव आवर सोल्स, ये एक आखिरी जो पोजीशन होती है, उस पोजीशन में मुल्क की इकोनॉमी जो है वो आ चुकी है। और कंट्री विद वीक इकोनॉमी ना उसका डिफेंस स्ट्रांग हो सकता है, ना उसकी फॉरेन पॉलिसी हो सकती है, ना वो किसी से आंखों में आंखें डाल के बात कर सकता है। ना इस सिचुएशन में
سوائے یہ کہ کل ایک اچھی خبر یہ آئی ہے کہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میں یہ ڈسکس ہوا ہے. اس کا کیا ڈسکشن ہوئی ہے, اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ اس میں لیا جائے گا. ہم اسٹیک ہولڈر ہیں, میجر اسٹیک ہولڈر جو ہے اکانومی کے حوالے سے وہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی ہے, اور اس وقت اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی اپنی اپنی جگہ پہ متحد ہے. کوئی ادروائز پولیٹیکل پولرائزیشن تو آسمان کو چھو رہی ہے, لیکن بزنس کمیونٹی جو ہے وہ یونائٹڈ ہے. اور اس وقت بزنس کمیونٹی دیکھ رہی ہے کہ ملک جو ہے وہ جس طرف جا رہا ہے یہ پاکستان کے لیے بہت ہی خطرناک طرف ہم جا رہے ہیں, اور یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ نہ پہنچ جائیں جہاں سے واپسی ممکن ہی نہ ہو. یہ اس سچویشن میں راولپنڈی چیمبر ہیز آلویز پلیڈ این امپورٹنٹ رول. پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لیڈرز کا یہ سب سے بڑا اجتماع ہوگا جو ہم کرنے جا رہے ہیں, اور وہاں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ فائنانس منسٹر بھی اس میں شامل ہوں گے, پرائم منسٹر بھی شامل ہوں گے, although ابھی تک ہمیں ان کی کنفرمیشن نہیں ملی. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ کتنی گریو سچویشن ہے, اور اس میں اگر کوئی بزنس کمیونٹی کا اتنا بڑا اجتماع ہوتا ہے تو ان میں ان کی موجودگی کتنی ضروری ہے. یہ احساس شاید آج آپ دوست بھائی جو ادھر آئے ہیں, یہ گورنمنٹ کو شاید آپ یہ احساس دلا سکیں. دوسرا ہم نے دیکھے راولپنڈی چیمبر is the only chamber which took an initiative کہ ہم چارٹر آف اکانومی جو ہے اس کو سائن کروائیں, اور اس حوالے سے پرائم منسٹر تو پہلے ہی کہہ چکے تھے. ہم نے فارمر پرائم منسٹر عمران خان سے ملاقات کی, اور ہماری ملاقات میں عمران خان صاحب نے یہ کہا اور یہ کمٹ کیا کہ میں چارٹر آف اکانومی سائن کر دوں گا ان دا انٹرسٹ آف دا کنٹری. یہ اور ہمارے سامنے راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے 7 فارمر پریزیڈنٹس بھی میرے ساتھ تھے, اور وہ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. لیکن ہم بات کو آگے لے کے چل ہی نہیں سکے جس قسم کی پولرائزیشن ہو چکی ہے. اس سیاست کی کتاب کو اس وقت بند کر کے اکانومی اور ملک کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں, آپ سب بھی سارے اس وقت پوری قوم ڈسٹرب ہے. 220 ملین کی آبادی ٹوٹل, کوئی اس وقت خوشحال نہیں ہے, پریشان ہے, اور امپورٹر جو ہے وہ امپورٹ نہیں کر سک رہا, ایکسپورٹر ایکسپورٹ نہیں کر سک رہا, جو ٹریڈر ہے وہ ٹریڈ نہیں کر سک رہا, اور انڈسٹری جو ہے وہ بند ہوتی جا رہی ہے. تو ایسی سچویشن میں یہ بھی احساس نہ ہو کہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی کنسرن نہیں شو کیا جا رہا. آئی ایم ایف کے پاس جانا ہماری مجبوری ہے, تو اگر اس طرف جانا ہے تو اس طرف بھی جاتے ہوئے ہمیں کوئی ایسے اسٹیپس نہیں نظر آ رہے, سوائے اس کے کہ جو ٹیکس پیئرز ہیں انہی کو سکویز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو انڈسٹری جو ہے پے کر رہی ہے اس کو بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پورٹ پہ جو ہے کنٹینر کھڑے ہوئے ہیں وہ کلیئر نہیں ہو رہے, ایل سیز جو ہیں وہ کھل نہیں سک رہی. امپورٹر کو یہ نہیں پتا کہ وہ امپورٹ کرے گا تو کیا ہوگا, ایکسپورٹر کو یہ نہیں پتا کہ وہ اس کا را مٹیریل اس کو ملے گا یا نہیں ملے گا. ہر روز بہت ساری جو بڑے گروپس ہیں وہ وائنڈ اپ کرنا شروع ہو گئے ہیں. تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم وہ اس پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چلے جائیں کہ جہاں سے اس کو ریوائیو کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جائے. تو یہ ایس او ایس کال ہے, پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں. ایس او ایس کال جو ہوتی ہے وہ ایکسٹریم کال ہوتی ہے.
and we are giving that extra SOS call to this government کہ اس پہ پلیز توجہ دیں, ہمیں اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کریں, ہمارے ساتھ مل کے ہم جو بات کریں گے اس ملک کی سروائیول جو ہے صرف اور صرف انڈسٹریلائزیشن میں ہے. انڈسٹریلائزیشن دیکھیں, ہم نے جب عمران خان صاحب سے یہ بات ہوئی چارٹر آف اکانومی کے حوالے سے تو انہوں نے ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ میری سب سے بڑی غلطی تھی جو میں نے پہلے سال میں ایمنسٹی اسکیم دی, مجھے پہلے سال میں انڈسٹریل پیکج دینا چاہیے تھا. تو ایک شخص جو 3.5 سال حکومت میں رہا اور اس نے آج یہ ریئلائز کر کے یہ سوچا کہ پہلے سال میں انڈسٹریل پیکج دینا چاہیے تھا, تو اس حکومت کو اس سے بھی ایک ڈائریکشن ملتی ہے کہ آج بھی ہم انڈسٹریل پیکج کی طرف جائیں, انڈسٹری کو چلانے کی طرف جائیں, ڈائیورسفیکیشن کی طرف جائیں, اس طرف کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا. تو یہ گزارشات ہیں, آپ کا ایک اہم رول ہے. دیکھیں آپ سب بھی جو ہے یہ فیس کر رہے ہیں جو مہنگائی کی صورتحال ہے, جو مشکلات ہیں, اور آپ سب کا اور ہمارا یہ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ملک کے ساتھ اگر رہنا ہے تو آپ نے رہنا ہے, ہم نے رہنا ہے, اور یہ آپ کے بچوں نے رہنا ہے, اور وہ پریشانی ہو رہی ہے. انڈسٹریلسٹ کچھ جو ہیں وہ موو کر گئے ہیں, لیکن ہم نے یہی رہنا ہے. تو اس ملک کو اگر بہتر بنانا ہے تو ہمیں اور آپ کو مل کے کام کرنا ہوگا. آپ کا ایک بہت اہم رول ہے, اگر آپ ہمارے ساتھ مل جائیں گے اس ملک کے لیے تو آئی تھنک ہم اس حکومت کو احساس دلا سکیں گے اور کچھ بہتر صورتحال پاکستانیوں کے لیے پیدا کر سکیں گے. ایک طرف تو آپ نے یہ فرمایا کہ یہ جو نیشنل سیکورٹی کونسل ہے اس نے بڑا اچھا کنسرن شو کیا, اور اس کے بعد نے یہ کہا کہ حکومت کو ریلائز بھی نہیں ہے. تو تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو صبح شام ہم بزنس کمیونٹی ہو, پالیٹیشین ہو, جرنلسٹ ہو, جتنے صبح شام جب ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ڈیفالٹ کر رہا ہے تو میرا خیال ہے ہم کو کافی آسانی پیدا کر رہے ہیں ڈیفالٹ کے لیے, ایک ماحول کریٹ کر رہے ہیں. کیا بزنس کمیونٹی اس کو سپورٹ کرتی ہے؟ کہ ہم نے تو میں نے جب بی کام کیا اور مجھے سکھایا گیا تھا کہ اگر کوئی بندہ ایک بینک کے باہر کھڑے ہو کے یہ کہہ دے کہ یہ بینک ٹھیک نہیں ہے, میں بے شک نہ اکاؤنٹ میں اس کا اکاؤنٹ واپس لے رہا ہوں, تو شام تک وہ دیوالیہ ہو جاتا ہے. تو ہم صبح یہ گردان شروع کرتے ہیں ہر واک آف لائف میں, اور شام تک ڈیفالٹ کر رہے ہیں. ایکس پرائم منسٹر بھی کرتا ہے, اپوزیشن بھی کرتی ہے, ہر قسم کا لوگ. کیا ہم ملک کی خدمت کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں ہم تو آپٹمزم دے رہے ہیں, ہم تو یہ سمجھتے ہیں اس ملک میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ ہم اس سچویشن سے نکل سکتے ہیں. ہم تو یہ بات نہیں کر رہے کہ ڈیفالٹ کر رہے, ہم تو وہ راستہ دکھا رہے ہیں کہ جس سے اس ڈیفالٹ والی بات سے ہم نکل سکتے ہیں. وی کین ایزیلی گیٹ آؤٹ آف اٹ. میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں کہ 2001-2 کی بات ہے, مشرف صاحب نے ایک میٹنگ بلائی اور اس میں ملک ریاض صاحب نے کہا, اس وقت ہمارا ڈیٹ بھی خیر $25-30 بلین تھا, لیکن ملک ریاض نے کہا کہ اگر آپ مجھے مارگلہ سے ہری پور کو کنیکٹ کرنے کی اجازت دے دیں تو پاکستان کا ڈیٹ میں اتار دوں گا. یہ ریکارڈ کی بات ہے. وہ رویداد خان نے اس کی مخالفت کی تھی اور وہ اخباروں میں آنا شروع ہو گیا, لیکن آپ کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ $130 بلین بھی کوئی بہت بڑی اماؤنٹ نہیں ہے. وی ہیو دا کیپیسٹی ٹو پے دیٹ آف. یہ تو خالی ایک ڈائریکشن کی بات ہے. یہ ڈیفالٹ والی صورت میں تو ہم جا ہی نہیں سکتے. وی ول, اور دیٹ از دا لاسٹ تھنگ دیٹ وی شوڈ ایور بی ٹاکنگ اباؤٹ اٹ. ہمارے پاس اللہ کے فضل سے اتنا پوٹینشیل ہے, وی کین گیٹ آؤٹ آف دس سچویشن ان اے ویری کمفرٹیبل وے. ہم تو وہ راستہ دکھا رہے ہیں کہ اگر اس سے نکلنا ہے تو اونلی سولوشن از انڈسٹریلائزیشن اینڈ انڈسٹریلائزیشن. یہ بتائے گا کہ کل جو نیشنل سیکورٹی کونسل کا اجلاس ہوا اس میں کچھ تجاویز بھی سامنے آئی کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کم آمدن طبقہ ہے, اس کے علاوہ جو دکاندار اور مزید کاروباری طبقہ ہے ان پہ مزید اضافی ٹیکس لگائے جا رہے ہیں.
ایک تو یہ بتائیں گے اس سے کیا فرق پڑے گا. دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈسٹریل پیکیج دینا لازمی ہے, اس پر کوئی انیشیل کوئی بات ہوئی ہے آپ کی حکومت سے یا کوئی بات چیت چل رہی ہے. تیسرا یہ بتائیے گا جو چارٹر آف ڈیموکریسی, چارٹر آف اکانومی کا آپ نے کوشش کی تھی پہلے, عمران خان صاحب سے بھی آپ ملے ہیں, حکومت سے آپ ملے ہیں, اس صورت پر جو ابھی سمٹ آپ کرنے جا رہے ہیں اس پہ کیا تمام جماعتیں آن بورڈ ہیں؟ اچھا دیکھیں, چارٹر آف اکانومی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر کہیں سے اپوزیشن تھی تو وہ عمران خان صاحب تھے. گورنمنٹ تو پہلے ہی چاہ رہی ہے کہ چارٹر آف اکانومی ہو. اب سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ہاؤ ٹو میک دیم سٹ ٹوگیدر. وہ ماحول نہیں بن رہا. میں نے جیسے آپ کو کہا کہ اگر ہمارے سامنے عمران خان صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے کمٹ نہیں کیا, بیکاز ہم نے ان سے منوایا ہوا ہے. تو اٹ از اب یہ معاملات ایسے ہیں کہ اس میں ہرڈل جو ہے وہ ان کو اکٹھے بٹھانے کی ہے. نہیں, اس میں ہرڈل کون کو مطلب ہے؟ دیکھیں اس میں اکٹھے بٹھانے کی ہرڈل ہے. somebody has to play a role. اور وہ آپ نے جو بات کی, جو ایشوز کل ڈسکس ہوئے ہیں وہ ہمیں بھی تو پتا چلنا چاہیے نا, کیا ایشوز ڈسکس ہوئے ہیں. اسٹیک ہولڈرز کو تو کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا. اور آپ نے بتایا, آپ کہہ رہے ابھی تک بزنس کمیونٹی کے ساتھ اس لیول کا انٹریکشن نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا. دیکھیں, یہ نون لیگ کی حکومت کے حوالے سے ہمیشہ یہ تھا کہ وہ بزنس کمیونٹی کے ساتھ بہت زیادہ کلوز انٹریکشن رکھتے تھے. جب نواز شریف تھے تو وہ ان کا پہلا کام یہ ہوتا تھا کہ ایک بزنس کمیونٹی کو وہ بلا کے اور ان سے میٹنگ کرتے تھے. لیکن سو فار اسحاق ڈار صاحب نے, جن سے بڑی امیدیں تھیں, انہوں نے ابھی تک اس لیول کا انٹریکشن بزنس کمیونٹی سے نہیں کیا. تو ہمارا یہی بتانے کا مقصد ہے اس پریس کانفرنس کے ذریعے بھی کہ پلیز یہ اسٹیک ہولڈرز کو اگر آپ کنسلٹ نہیں کریں گے تو ریکوائرڈ ریزلٹس جو ہیں وہ نہیں ملیں گے. اور ہم جب ساتھ بیٹھیں گے تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہے, نیشنل انٹرسٹ. اگر ملک ٹھیک چل رہا ہے, اکانومی ٹھیک چل رہا ہے, تو یہ اسی طرح ہے, آپ نبض پہ ہاتھ رکھیں تو آپ جس سے پوچھیں گے تو وہ بتائے گا کہ میرا کاروبار ٹھیک چل رہا ہے. اور آج آپ جس سے پوچھیں گے وہ کہے گا میرا کاروبار جو ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہا, یا بند ہونے کے قریب ہے, یا بند ہو گیا ہے. تو اس سچویشن سے نکلنے کے لیے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ کنسلٹیشن. پریزیڈنٹ صاحب, آپ سے یہ ہے کہ موجودہ جو صورتحال ہے وہ الارمنگ بھی ہے, ابھی آپ چیمبر اس کا اپنے کنسرن بھی شو کر رہا ہے. یہ بتائیے گا کہ کتنے پرسنٹ اس صورتحال میں انڈسٹری بند ہوئی ہے, کتنے پرسنٹ لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہوئے ہیں, اور اگر کنٹرول نہ کیا گیا تو کیا سچویشن ہے؟ Actually, very valid question from your side. میرے پاس نمبرز اس وقت ایگزیکٹ نہیں ہے کہ کتنی اس وقت انڈسٹری بند ہو چکی ہے, کتنی اس وقت امپلائمنٹ ہو چکی ہے. بٹ دا نیوز وی آر ریڈنگ ایوری ڈے, ہمارے پاس جو لیٹرز آ رہے ہوتے ہیں یا ہمارے پاس جو پریس کلپس آ رہی ہوتی ہیں, یہ مختلف انڈسٹریز کی طرف سے آ رہی ہوتی ہے کہ ڈاؤن سائزنگ ہو رہی ہے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کچھ پارشل شٹ ڈاؤنز ہو رہے ہیں, کچھ پرماننٹ شٹ ڈاؤنز ہو رہے ہیں, اور یہ فورسی ہو رہا تھا. ہم نے اس کانفرنس کے اوپر 1 مہینے سے زیادہ عرصے سے ہم نے کام کرنا شروع کیا. میں نے مختلف پریزیڈنٹس کے ساتھ بات کرنا شروع کی. میں نے کہا پریزیڈنٹس وی نیڈ ٹو سیٹ ڈاؤن, ہم نے گورنمنٹ کو ہم نے بات کرنی ہے, کیونکہ ملک کی سالمیت کے لیے ہم یہ بات کر رہے ہیں. اس میں قطعاً کسی کا کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے. ہم پاکستان کی بہتری کے لیے, ہم ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے بیٹھے ہیں, اور ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنی ہے. جیسے صاحب نے کہا کہ گورنمنٹ از ناٹ اویلیبل ٹو اس. مجھے نہیں پتا کہ کس منسٹری کی کیا پلاننگ ہو رہی ہے, ہم ان کو اپنی سجیشن بھیج رہے ہیں, ہم ان کو لیٹرز بھیج رہے ہیں, بٹ ہمیں کہیں پہ انوالو بھی نہیں کیا جا رہا. یہ جو ابھی پاور کنزرویشن کے اوپر ایک سجیشن آئی کہ جی مارکیٹیں جلدی بند ہو جائیں اور ریسٹورینٹ جلدی بند ہو جائیں, ہم نے ان کا ریسٹورینٹ جلدی بند ہونے سے آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کس حد تک سیلز ٹیکس کا ریونیو لاس کر دیں جو آپ کی کرنی ہو رہی ہوتی ہے. سو اس کو کہیں اور شفٹ کیجئے, اس کو دیکھیے کہ آپ لوگوں نے کس طرح سے اگر گھروں کی طرف لوڈ شیڈنگ بڑھا کے کوئی آپ انڈسٹری کو دے دیں, کوئی آپ ریٹیل کو دے دیں. ہم ٹیکس بیس بنانا چاہ رہے ہیں, ہم نے بات کی. میں آپ کے سوال کی طرف دوبارہ واپس آتا ہوں. اگر ابھی بھی گورنمنٹ اپنے یہ جو آپ کہتے ہیں پالیسیز کو بہتر نہیں کرے گی تو آگے جا کے اور انڈسٹری شٹ ڈاؤن کی طرف آ رہی ہے.
سہیل صاحب نے بات کی, میں نے بھی بات کی, امپورٹر کو اس وقت پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کا جو را مٹیریل جب لینڈ ہوگا تو اس کو کیا ریٹ پے کرنا پڑے گا. اوپن مارکیٹ اور جو آفیشیل ریٹس میں اتنا فرق ہے کہ ایک عام بندہ بھی اس وقت اوپن مارکیٹ کی طرف مائل ہو رہا ہے. وہ کہیں جانا ہی نہیں چاہ رہا کہ وہ میں بات کروں اور وہ کہے کہ جی میں اوپن مارکیٹ سے نہ لوں, کیونکہ ریٹ کا اتنا فرق ہے. تو گورنمنٹ کو صحیح میسر کتنا فورن ایکسچینج اس وقت ہمارا افغانستان اسمگل ہو رہا ہے, اس کو روکنے کی ضرورت ہے. کہ گورنمنٹ بے بس ہے کہ فورن ایکسچینج کو افغانستان اسمگل ہونے سے نہیں روک سکتی, کہ گورنمنٹ کے پاس میسر نہیں ہے کہ وہ کر سکتی ہے. میں چاہوں گا کہ ہمارے چیئرمین تھوڑا سا اس کانفرنس کے اوپر آپ کو بریفنگ دے دیں, تاکہ پھر جو سوال جواب سیشن ہے اس میں کانفرنس کی تھوڑی سی انوالو ہے. چیئرمین آپ تھوڑی سی بات کر دیں. International Chambers Summit, formerly All Pakistan Chambers President Conference, Rawalpindi Chamber of Commerce and Industries का initiative है. This is our 15th year कि हम इस summit को lead कर रहे हैं. इसमें हम पूरे पाकिस्तान के जो चेंबर्स हैं उनके प्रेसिडेंट्स को मदऊ करते हैं और जो मुल्क के हालात हैं, जो बिजनेस में दरपेश मसाइल हैं, उनको डिस्कस करके एक डिक्लेरेशन बना के हम लोग गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और उनके डिफरेंट अदारों को हम लोग पेश करते हैं. ना कि सिर्फ पेश करते हैं बल्कि उसको पूरा साल फॉलो करते हैं ताकि उससे कोई हम रिजल्ट अचीव कर सकें. इसमें अभी तक हमारे पास लगभग कोई 50 चेंबर्स पूरे पाकिस्तान में उनकी कंफर्मेशन आ चुकी हैं. नॉट लिमिटेड टू बट इस्लामाबाद की आ गई है, कराची की आ गई है, सियालकोट की आ गई है, फैसलाबाद की आ गई है, लाहौर की आ गई है, गवादर से भी आ गई है जी, बलूचिस्तान से जो कोयटा चेंबर है उसकी भी आ गई है, पेशावर से जो सरहद चेंबर है KPK से वहाँ से भी आ गई है, तो हुंजा चेंबर से भी आ गई है. तो पाकिस्तान के जितने सूबे हैं उनके जितने मेन चेंबर्स हैं उनसे हमें कंफर्मेशन आ चुकी हैं और दे आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड कि वो आए यहाँ पे. जो इनिशिएटिव है रावलपिंडी चेंबर का, यहाँ पे बैठ के मसाइल को डिस्कस किया जाए जो करंटली मसाइल इस टाइम पे पाकिस्तान की इकॉनमी को दरपेश हैं. ऑन टॉप ऑफ दैट ये भी रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स का ही इनिशिएटिव है जो विमेन एम्पावरमेंट पे काम करता रहा है और विमेन चेंबर समिट का भी इनिशिएटिव रावलपिंडी चेंबर ने ही लिया और ये भी हमारा 6th एडिशन है जो हम विमेन चेंबर के अभी समिट इस इंटरनेशनल चेंबर समिट के साथ ही हम लोग कर रहे हैं. 16th, 17th, 18th जनवरी सलीना होटल इस्लामाबाद में इसका इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें एक दिन सारे का सारा हमारा फोकस विमेन एम्पावरमेंट, विमेन के जो मसाइल हैं उनके ऊपर फोकस होता है और उसमें भी हम गवर्नमेंट डिग्निटरीज, मिनिस्टर्स और डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो अहदेदारान हैं उनको बुलाते हैं और विमेन के हवाले से जितने मसाइल हैं हम उनको वहाँ पे डिस्कस करते हैं. जैसे प्रेसिडेंट ने भी ब्रीफ किया और ग्रुप लीडर साहब ने भी ब्रीफ किया, इस टाइम पे मसाइल तो बहुत ज़्यादा दरपेश हैं. हाल ही में जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन निकाला है कि HS कोड 8485 के अंडर जितनी भी इंपोर्ट्स बैन में आई थी और उसके ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई थी कि जी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से इसकी प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी LCs को रियलाइज कराने के लिए. अब वो रिस्ट्रिक्शन खत्म कर दी गई अप्रूवल की. अब अप्रूवल लेने के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जाने की जरूरत नहीं. लेकिन ये बहुत बड़ा सवाल यहाँ पे पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान के पास इतने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आ गई हैं कि जो LCs के मसाइल हैं इंपोर्ट इंडस्ट्री के लिए लीडिंग टू एक्सपोर्ट्स एज वेल, वो अब ठीक होना शुरू हो जाएंगे. लोगों के जो LCs नहीं खुल रही थी क्या वो खुलना शुरू हो जाएंगी या फिर ये एक और क्योस बन जाएगा लीडिंग टू द वर्स्ट फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस इन पाकिस्तान. आज बैंक का रेट अगर 225 226 है तो ओपन मार्केट में आपको 260 से नीचे 250 से नीचे नहीं मिल रहा. तो अगर यही मसाइल आगे बढ़ते जाएंगे तो ये डॉलर कहाँ पे जाके खड़ा होगा और हमारी इंडस्ट्री जो है वो किस तरह सरवाइव कर पाएगी. तो इसी को ही नजर में रखते हुए हमारा हर साल ये इनिशिएटिव होता है. तो इस साल दोबारा हमने इनिशिएटिव लिया है. ठीक है, और चेंबर्स ने भी शुरू कर दिया, लेकिन चूंकि ये हमारा सिग्नेचर इवेंट है, वेरी इंपॉर्टेंटली जो प्रीमियर हैं वो हमारे इस इवेंट में आते हैं एज चीफ गेस्ट. हमने उनको मदऊ किया हुआ है और जो अभी तक कंफर्मेशन नहीं आई, लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से हमारी काफ़ी ऊपर लेवल पे कम्युनिकेशन हो चुकी है
वी आर होपफुल कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी हमारे इस इवेंट में आएंगे और जो इकोनॉमी में दरपेश मसाइल हैं उनके ऊपर बात करेंगे, ना सिर्फ बात करेंगे, उसका कोई ना कोई हल निकालेंगे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव्स, गवर्नर, एमडी, वो इंशाल्लाह हमारे पास आएंगे। हमने चेयरमैन एफबीआर को मदऊ किया है और उनके साथ जो उनके मेंबर्स हैं, मेंबर ऑडिट हैं, क्योंकि यहाँ पे टैक्स पेयर के बहुत सारे मसाइल हैं, मेंबर ऑपरेशंस हैं और एक दो मेंबर्स हैं, हमने उनको मदऊ किया है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, चूंकि चेंबर्स ऑफ कॉमर्स का डायरेक्ट लाइसेंस मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स से होता है, तो हमने मिनिस्टर साहब को भी मदऊ किया है, मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस को भी मदऊ किया है और मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज को भी मदऊ किया है। तो वी आर होपफुल कि ये हमारा जो प्रोग्राम है 16, 17 और 18 जनवरी का सरीना होटल में, इंशाल्लाह इसके खातर खा रिजल्ट आएंगे। चूंकि पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी एक ही छत के अंडर होती है, तो जब सबका कॉन्सेंसस किसी एक एजेंडे पे होगा और सबके सिग्नेचर्स के साथ एक डिक्लेरेशन जाती है, तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट भी इसको बहुत सीरियस होती है और बिजनेस कम्युनिटी की एक आवाज बन के वो डॉक्यूमेंट जाता है और उसके ऊपर फिर इम्प्लीमेंटेशन भी होती है। अच्छा, साकी रिलीज का फिर मेरा सवाल है, सर ये बताइएगा कि अभी माशाल्लाह पूरी बॉडी लैंग्वेज हुई और हमने देखा उसके जब कोई अच्छा माहौल तो नहीं था, हम अगर मैशत के हवाले से देखा जाए तो अब चूंकि आप लोग आ गए और ये एक दिन में तो सब कुछ नहीं हुआ, अभी जो मुआशी हालात हैं मुल्क की, तो क्या वजह है कि चैम्बर इस पे इतना लेट रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है? अच्छा जी, चेंबर तो काफी अरसे से इस पे रिस्पॉन्ड कर रहा है। मैं तमाम चेंबर, जब मैंने अपना ऑफिस संभाला तो मैंने तमाम चेंबर के प्रेसिडेंट के साथ एक रब्ता किया और हमने दाए बगाहे जो भी इशू मेरे नजर में आता था, जिस तरह अभी मैंने पोल्ट्री की बात की, ओल्ड ऑटो पार्ट्स की बात की, तो मैंने तमाम चेंबर्स के प्रेसिडेंट को हमेशा ऑन बोर्ड लिया। उससे पहले RLNG का इशू आया था जिसमें रेस्टोरेंट्स के ऊपर उनको उनके मीटर्स उतारने की बात होती थी। तमाम इशूज जब भी आए हैं हमारे पास, हमने तमाम प्रेसिडेंट्स को ऑन बोर्ड लिया और हमने मुश्तरका प्रेस रिलीजेस भी जारी की। हमने लेटर्स जब लिखे तो हमने सेम लेटर्स एक दूसरे के साथ शेयर किए, वो भी हमने तमाम मिनिस्ट्रीज को पहुंचाए, फिर हमने उनका फॉलोअप भी किया। हमने FBI को भी जब किसी इशू के ऊपर बात की तो हमने मेन चेंबर्स ने मिलकर इस पर बात की। बट अब एक जरूरत महसूस हुई कि नहीं, अब बैठ के कुछ डिक्लेरेशन करने की जरूरत है, जो कि हम पिछले 14 सालों से करते भी आ रहे हैं। तो उसकी जो टाइमिंग है, हमने जब देखा कि गवर्नमेंट नहीं सुन पा रही, द फाइनेंस मिनिस्टर इज नॉट अवेलेबल, कॉमर्स मिनिस्टर इज नॉट अवेलेबल, उनके पास टाइम ही नहीं है कि वो बैठे या वो किसी के साथ बात करें। मैंने भी बात की कि दुकानों की बंदिश के ऊपर जब बात की जा रही है तो किनसे मुशावरत की जा रही है, क्या ये फैसला अक्रॉस दी बोर्ड होगा या किसी फैसला किसी एक स्पेसिफिक एरिया के लिए होगा। इन तमाम चीजों के ऊपर इनपुट लेने की तरफ नहीं आ रही, तो फिर हमने मजबूरन एक मुश्तरका बैठने की और इसके ऊपर बात करने की कोशिश की। और तमाम प्रेसिडेंट्स के साथ जब मैंने कहा तो हर शहर का प्रेसिडेंट परेशान है, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के LCs के मसाइल हैं। अभी गवर्नमेंट स्टेट बैंक ने सेक्शन 8485 की रिलैक्सेशन दे दिया, बट बैंकों के पास डॉलर ही मौजूद नहीं है। मैं जब लाहौर बात करता हूँ तो उनको भी सेम इशू है, मैं कराची बात करता हूँ तो उनको भी सेम इशू है, फैसलाबाद बात करता हूँ कहते हैं कि इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, लोगों की कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इतनी ऊपर जा चुकी हुई है कि वो कहाँ से करें। टूरिज्म की इंडस्ट्री से बात करते हैं, हॉस्पिटैलिटी से बात करते हैं, वो कहते हैं कि हमारी HR के ऊपर इतने हमारे एक्सपेंसेस होते थे, अब हम ऊपर से बिल्स कहाँ से दे पाए। तो जेम एंड जूलरी की बात करें तो उनको एक्सपोर्ट के ऊपर कोई प्रमोशन नहीं मिलती। सब ऐसे मसाइल हो गए थे कि जिसकी अल्टीमेटली में हमें बैठ के इसके ऊपर बात करने की जरूरत महसूस हुई। और थोड़ा सा टाइमिंग देखी जाती है, थोड़ा सा अवेलेबिलिटी नॉन अवेलेबिलिटी सब प्रेजेंट की देखिए, फिर एक जॉइंटली टाइम और डेट डिसाइड किया जाता है जिसमें सब अवेलेबल हो, तो इस वजह से इसको मिल प्रेसिडेंट जाए। साहब, ये इकोनॉमी के ऊपर जो कौमी सलामती का इजलास है, ये खुशाइंद है, बड़ा तवील इजलास चल रहा है। ये बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कह रहे हैं कि अगली इलेक्शन हो तो सारा मामला ठीक होंगे। आप चार्टर ऑफ इकोनॉमी की तरफ जाएं, मौक़िफ़ किसका दुरुस्त है? सुहेल साहब ने अपनी बात की पोलराइजेशन के ऊपर, हमने हर प्लेटफॉर्म पे ये बात बारहा कर रहे हैं कि सियासी जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है इसको खत्म करके आया आपने अर्ली इलेक्शन करने, आया आपने नहीं करने, आया आप चार्टर ऑफ इकोनॉमी को बैठने, क्योंकि चार्टर ऑफ इकोनॉमी में बैठ के अकेले उसके अलावा कोई हल ही नहीं है। IMF के साथ इलेक्शन भी डिस्कस होंगे उसमें। जी बिल्कुल, और मैं कहता हूँ सब बैठते हमने रिक्वेस्ट की बारहा, हमने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की कि प्लीज मेक देम सिट ऑन अ टेबल, आप एक किरदार अपना अदा करें। उन्होंने किया भी किरदार। हमारी जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के साथ मीटिंग हुई थी जिसमें हमारे इमीडिएट पास प्रेसिडेंट और सुहेल साहब और बाकी 6-7 प्रेसिडेंट के थे, वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस के थ्रू आउट हुई थी। हमने उनसे दोबारा ये रिक्वेस्ट की है कि आप इस वक्त वो किरदार अदा कर सकते हैं कि तमाम सियासी पार्टियों को बताएं, IMF के साथ जो डील्स हो वो लॉन्ग टर्म हो,
जो हमने अगले 3 सालों में $75 अरब वापस करना है, उनकी रीस्केड्यूलिंग ऐसे तरीके से हो कि पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी को भी देख ले, हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है। 125-30 अरब डॉलर उतारना, ये इसको वापस करना कोई मुश्किल नहीं है। लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बनाने की जरूरत है। गवर्नमेंट चेंज होने से पॉलिसी चेंज ना हो। आज अगर लोकल मैन्युफैक्चरर आता है कि ठीक है इंपोर्ट महंगी होगी है, लोकल मैन्युफैक्चरर मैन्युफैक्चरिंग की तरफ आता है, पर उसको यही कॉन्फिडेंस नहीं है कि 2 साल बाद पता चलेगी पॉलिसी चेंज होगी और फिर इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी की तरफ हम चले जाएंगे। हमें ऑयल के ऊपर अपनी रिलायंस थोड़ी सी कम करने की जरूरत है। हमें ऑल्टरनेट रिन्यूएबल एनर्जीज के ऊपर काम करने की जरूरत है ताकि हमारे इंपोर्ट बिल थोड़ा सा बेहतर हो। सो व्हाटएवर अर्ली इलेक्शन और ऑन टाइम इलेक्शन, पॉलिटिकल पार्टीज को बैठ के लॉन्ग टर्म पॉलिसी के ऊपर, चार्टर ऑफ इकोनॉमी के ऊपर बात करनी होगी। इसके अलावा इस लड़ाई झगड़े से एक सुबह स्टेटमेंट आ रही है, मुल्क डिफॉल्ट हो रहा है। मैं लोग फॉरेन इन्वेस्टर्स को जानता हूं जो पाकिस्तान नहीं आते कि यहाँ तो आए रोज एहतजाज हो रहे हैं, आए रोज धरने हो रहे हैं। हमने आज से 2 महीने पहले इस शहर की तमाम ट्रेड बॉडीज को इकट्ठा करके जब ये धरना और ये रोड ब्लॉकेज होती है, हमने तमाम बात की। हमने तब भी एक SOS कॉल भेजी तो गवर्नमेंट की ट्रेड बॉडीज, ट्रेड मुतासर होती है, तो आपस के मसाइल बैठ के हल कर लें। पहले भी होते आए हैं, अभी बैठ के हल कर लें ताकि मुल्क की इकोनॉमी होगी तो ये मुल्क चलेगा। इसको मुस्तहकम मईशत की जरूरत है, इसको मुस्तहकम सियासी माहौल की जरूरत है। अच्छा सर, ये बताइएगा सर कि ये जिस किस्म के हालात चल रहे हैं, इसमें अभी जो बात आप कर रहे हैं कि बैठ के बात करनी चाहिए, आप किन कुव्वतों को समझते हैं कि वो कुव्वतें ऐसी जो इन्हें बिठा सकती हैं? ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की बात की है तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। गवर्नमेंट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान कैन मेक देम सिट टुगेदर ऑन, सारों के साथ बात कर सकते हैं सबको। अच्छा, मैं समझता हूँ कि इनको खुद भी पाकिस्तान के लिए इकट्ठे बैठने की जरूरत है ना। क्या पाकिस्तान की मईशत डिफॉल्ट कर जाएगी तो मुल्क कैसे चलेगा, ये उन लोगों को समझने की जरूरत है। तो सब थोड़े से अपने जाती मकासद से बालातर होकर मुल्क की मईशत के लिए सोचें। हम गवर्नमेंट की तरफ देख रहे हैं। यस, मुझे कॉन्फिडेंस था कि ये प्रो बिजनेस गवर्नमेंट है। मैं जब आऊंगा इनसे बात करूंगा और मसाइल के हल के ऊपर बात करेंगे, वो नहीं ऐसा नजर आया। हमारे लिए फाइनेंस मिनिस्टर एक्सेसिबल ही नहीं हो रहे, हमारे लिए इकोनॉमिक्स मिनिस्टर एक्सेसिबल नहीं हो रहे। हमने इस कॉन्फ्रेंस में भी लिखा उनको कि आप आए, आप एक ही टाइम पे 50 से ज्यादा प्रेसिडेंट के साथ बैठ के जब बात करेंगे आपको पता चलेगा कि व्हाट आर द इश्यूज। आप उनको बताएं, कॉन्फिडेंस दें हमें ताकि हम वो कॉन्फिडेंस आगे डिलीवर करें। तो ये तमाम चीजें जो है, ये मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट के इन्वॉल्वमेंट के साथ और नेशनल सिक्योरिटी के साथ इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कैन प्ले अ रोल, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान कैन प्ले अ रोल। इन सारों के साथ मिलकर तमाम को बैठना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर को बैठना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर को बुलाना चाहिए उनको कि हाँ बैठे हैं, इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द पाकिस्तान। पॉलिटिक्स खत्म होनी चाहिए, बिल्कुल खत्म होनी चाहिए। फेक न्यूज खत्म होनी चाहिए। ये जो सोशल मीडिया के ऊपर माइलेज लेने के लिए, कुछ लाइक्स हासिल करने के लिए आप एक फेक न्यूज सुबह चला देते हैं और उसको इतना रिपीट करते हैं कि वो सच साबित, तो इसको खत्म होना चाहिए। इसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन होने चाहिए और इसके ऊपर गवर्नमेंट को भी एक पॉजिटिव किरदार अदा करके सबको मिल बैठ के पाकिस्तान के लिए काम करें। पाकिस्तान होगा तो हम होंगे। मिस्टर प्रेसिडेंट, मेरा एक छोटा सा सवाल है कि चैम्बर जो है ये ताजरों और इंडस्ट्री की यहाँ की जो मुकामी है उनका नुमाइंदा इदारा है। ये अभी जो उनकी मईशत के हालात खराब हुए, जब बिजली की लोड शेडिंग हो रही है, तो ये तो तखमीना है कि यहाँ के ताजरों को और इंडस्ट्रीज को क्या नुकसान हुआ है और उनका जो है वो नुकसान जो है वो उसका तखमीना क्या है? मैं फिर ये बात करूंगा इसकी एग्जैक्ट, क्योंकि हम एक बहुत हद तक अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी में होते हैं कि हमारे पास एग्जैक्ट फैक्ट्स एंड फिगर्स आते आते बहुत अरसा लग जाता है कि हमारी प्रोडक्शन कितनी कम हुई है। बट इसमें मैं समझता हूँ कि खातिर ख्वाह कमी देखने में आई है, खास तौर पे जो हमारे यहाँ पे प्रोड्यूसर्स हैं, जो एक्सपोर्टर्स हैं, वो उनको कोई एक्सपोर्ट ऑर्डर लेने की पोजीशन में ही नहीं हो रहे कि उनको रॉ मटेरियल नहीं मिल रहा है, वो उनको ये नहीं पता कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस के साथ वो किस हद तक चीज को फॉरेन मार्केट में लेके जाएंगे। हमारे जो इम्पोर्टर्स हैं उनको रॉ मटेरियल नहीं मिल रहा, उनको जो अपनी फिनिश प्रोडक्ट के लिए कोई ऑयल चाहिए, व्हाटएवर आर द प्रोडक्ट्स, उनको वो नहीं मिल रहा। तो एक खातिर ख्वाह किस्म की आपके इकोनॉमिक एक्टिविटीज में कमी नजर आ रही है, जिसके दूरस नतीजे ये भी हो रहे हैं जो मैं कह रहा हूँ कि डाउन साइजिंग जो मुझे नजर आ रही है। मतलब कल मुझे एक इंडस्ट्री का पता चला कि उन्होंने सैटरडे को अपनी कंपनी से 130 एम्प्लॉयज को फारिग किया। नॉट पिंडी, थोड़ा सा पिंडी से बाहर कलर सीधा की तरफ एक मैन्युफैक्चरिंग थी। पोल्ट्री सेक्टर जिसके ऊपर हम बहुत आवाज उठाई, उसमें 30,000 पोल्ट्री फार्म्स हैं जो कि बिल्कुल, और मेरा ख्याल आज 550 रुपए के ऊपर मुर्गी का रेट पहुंच चुका हुआ है। ये किस वजह से हो रहा है कि सिर्फ एक इम्पोर्ट की बंदिश लगी हुई है। और सोहेल अल्ताफ साहब ने जो कि चीफ बिजनेस एडवाइजर टू FTO का भी इनके पास एक ओहदा है, इनकी स्पेशल इन्वॉल्वमेंट के साथ रिलीज ऑर्डर्स जारी हो गए, पर उसके बावजूद वो जो
सोयाबीन की शिपमेंट पोर्ट के ऊपर पड़ी हुई है, गवर्नमेंट ने उनको रिलीज करने से इनकार कर दिया और उनको कहा कि इसको री एक्सपोर्ट करें, और जो 7 तक लेंगे उनको हम आने की इजाजत दे देंगे, और जो री एक्सपोर्ट भी करते हैं वो 10% बढ़ा के उसको री एक्सपोर्ट करने, जो कि पॉसिबल ही नहीं लग रहा था लोगों के लिए। यहाँ पे चीज पड़ी रह देने में फायदा था उनका, हम री एक्सपोर्ट कैसे कर सकेंगे। तो जब ये 30 पोल्ट्री फार्म बंद होंगे, जब ये जो एक चीज समझा जाता था फॉर्म ऑफ प्रोटीन चिकन को, वो अवेलेबल नहीं होगा, तो आप खुद सोच समझ सकते हैं कि किस हद तक एक मुल्क में पैनिक क्रिएट हो सकता है, और जो परचेजिंग पावर है वो ऑलरेडी कम हो चुकी हुई है। लोगों के लिए सब सर्वाइवल मुश्किल हो चुका है, खासतौर पर डेली वेजेस के लिए। वो यूटिलिटी बिल कैसे अदा करें, वो जाके मोटरसाइकिल में पेट्रोल कहाँ से डलवाए, वो टेलीफोन का बिल कैसे अदा करे, बच्चों की फीस कैसे अदा करे। तो उसके दौरान में जब ये बेसिक आपकी जो इन्फ्लेशन है वो मोर देन 20% जा चुकी हुई है, तो इन सारी चीजों को एड्रेस करना चाहिए, इन सारी चीजों पे हमें इत्मीनान में लेना चाहिए। हम गवर्नमेंट हमारे साथ बैठे, हम मुल्क की बेहतरी के लिए बात करेंगे ना, वी आर द स्टेक होल्डर। हम कभी भी कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे मुल्क की बेहतरी ना हो। हम बात ऐसी करेंगे कि हम उनको वो सजेशन देंगे कि उनकी तरफ से चीजें थोड़ी सी स्मूथली आगे चल सकेंगी। होंडा एटलस की से खबर है कि कल उन्होंने 750 वर्कर्स को फायर कर दिया। तो ये होंडा एटलस, तो ये आप बात कर रहे हैं ना जी, ये एवरी डे ये इस किस्म की खबरें आ रही हैं। आप इंडस्ट्री की बात करें, आप बिजनेसेस की बात करें, आप वो बड़े सर्विसेज ग्रुप जो हैं उनकी बात करें, हर जगह पे आपको एवरी डे देयर इज ए न्यू इस किस्म की खबर है। सोहेल साहब, आप लोग माशाल्लाह बिजनेस प्रोफेशनल्स बैठे हुए हैं सारे, और आपको ट्रेड पॉलिटिक्स में भी एक अर्सा गुजर गया, हम भी जब आए थे इस फील्ड में तब से आपको देखते आ रहे हैं। एक शोर आप भी यहाँ मुझे मेरा पाकिस्तानी को सदा कर रहे हैं कि ट्रेड डूब गई, पाकिस्तान डिफॉल्ट कर गया, जैसे मित्र साहब ने फरमाया। यही पोजीशन हमारी गवर्नमेंट की भी चल रही होती है। मुझे ये बताइए कि इसका झटका और सादा जवाब दे दीजिए जिससे अवाम को कोई आपका मैसेज जाए कि अवाम इस चीज को समझ सकें कि इस वक्त अगर डिफॉल्ट का एक शोर मच रहा है मुल्क में, तो उसके पीछे मुहर्रिकात क्या है, उसकी वजूहात क्या है। आप अपना रोना रो रहे हैं, एक तंदूर वाला अपना रोना रो रहा है। सुबह नान में 30 रुपए का खरीद रहा हूँ, चिकन में 450 रुपए किलो आज खरीद रहा हूँ जिंदा चिकन। हर इंडस्ट्रियलिस्ट का, हर बिजनेसमैन का, हर परचून फरोश का प्रॉफिट रेशो बढ़ता जा रहा है। उसमें जो अल्टीमेटली जो लॉस है या जो सर्वाइव करना पड़ता है, सफर करना पड़ता है, वो एक आम पाकिस्तानी को करना पड़ता है। तो ये डिफॉल्ट लोगों के लिए, आम आदमी के लिए आप थोड़ा काइंडली डिफाइन कीजिएगा कि ये डिफॉल्ट चीज क्या है कि जो ना कर रहा है पाकिस्तान पिछले 75 साल से। शोर हम सुन रहे हैं आपके मुंह से भी, गवर्नमेंट के मुंह से भी, तो लोगों को आप क्या तसल्ली देते हैं, आम आदमी को क्या तसल्ली देते हैं, या उसको आप कैसे सहारा देंगे कि वो कम से कम अपने सिस्टम को चला सके। क्योंकि मेरे लिए तो कोई भी चीज जो है, आपका प्रॉफिट रेशो तो बढ़ रहा है, आप तो अपनी प्रॉफिट रेशो उसी हिसाब से ले रहे हैं, लेकिन कीमत बढ़ रही है मेरे लिए। मुश्किल मेरे लिए है कि मैं अपने बच्चों को खाना खा सकता हूँ। इसको थोड़ा डिफाइन कीजिएगा आम आदमी के लिए, तो उसमें टेक्निकलिटीज छोड़ के। देखें, पाकिस्तान आज जिस पोजीशन में यहाँ पहुंचा है, ये कोई पिछले 3 साल में नहीं पहुंचा। ये अगर आप पीछे जाएं तो हमारी पॉलिसीज ऐसी रही हैं कि हमने एडहॉक बेसिस पे इस मुल्क को चलाया, हमने लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं बनाई। और जब कोई अच्छी पॉलिसी बनी भी है तो जब गवर्नमेंट चेंज हुई है तो उसने उसको रिवर्स कर दिया। जो पॉलिसीज रिजल्ट्स दे रही थी, यानी कोविड में हम सरवाइव कर गए जबकि दुनिया जो है वो सरवाइव नहीं कर सक रही थी। हमने गवर्नमेंट चेंज के साथ ही सारी पॉलिसीज रिवर्स हो गई। हमारा डायलेमा ही ये है कि हम पॉलिटिकल प्रायोरिटीज को हमने मुल्क की प्रायोरिटी से ऊपर रखा हुआ। ये सबको समझ आता है कि अगर इस मुल्क ने प्रोग्रेस करना है तो क्या एक्सपोर्ट हमें बढ़ाने की जरूरत है। हमारी रिमिटेंस जो आ रही थी $32 बिलियन तक पहुंची, ये हमारे लिए ऑक्सीजन थी, और आज हमने उसको भी अपनी प्रायोरिटी में नहीं रखा। वो भी हमारा एक बहुत अहम शोबा है। इंस्टेड हमने क्या किया, डीम रेंटल इनकम के चक्कर में हमने उनको भी पीछे कर दिया। कंस्ट्रक्शन पैकेज जो भी है, वॉट एवर इट इज, कंस्ट्रक्शन पैकेज जो है वो उसने रिजल्ट देने शुरू कर दिए। उसके साथ 40 से ज्यादा इंडस्ट्रीज जो है अटैच्ड हैं, वो हमने उसको भी रिवर्स कर दिया। इस वक्त हमने
وہ جو یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل کیپٹل کو بچا لیا، لیکن پولیٹیکل کیپٹل بچ نہیں سکتا. ساری چیزیں ریلیٹڈ ہیں اکانومی کے ساتھ. آج ہم پی ٹی آئی اور چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان دا انٹرسٹ آف دا کنٹری کائنڈلی یہ سوچیں، یہ ملک ہے تو یہ سیاست ہے، یہ ملک ہے تو یہ حکومت ہے، یہ ملک ہے تو یہ پرائم منسٹر شپ ہے. یہ ایوری بڈی ہیز ٹو انڈرسٹینڈ. یہاں یہ بات ہوئی تھی، یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے، پتا ہے کہ اگر ملک کی اکانومی ٹھیک نہیں تو ملک کا ڈیفنس ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو ہر اسٹیک ہولڈر ہیز ٹو انڈرسٹینڈ. یہ گورنمنٹ جو ہے، یہ گورنمنٹ کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ یہ حکومت ان کی دوبارہ الیکشن میں اگر وہ جیت سکتے ہیں تو وہ تب ہی جیت سکتے ہیں اگر اکانومی ٹھیک ہوگی. تو ہم نے دیکھیں، ہم نے ساجد صاحب آپ نے کہا ہم یہ آوازیں اٹھاتے رہے ہیں، لیکن وہ ایٹ ٹائمز آپ کو فیل ہوتا ہے کہ اس کی سنوائی نہیں ہو رہی. بٹ ویل کیپ ڈوئنگ دیٹ. ہم نے تو یہ کہتے رہنا ان دا انٹرسٹ آف دا کنٹری. میں نے تو عمران خان صاحب کو کہا، یہ جب چارٹر آف اکانومی کی بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جناب یہ اکانومی اگر نہ ہوئی تو پھر یہ کیا حکومت اور کیا آپ کی پرائم منسٹر شپ. تو پہلے تو اکانومی کی طرف آئیں. تو وی ہیو ٹو بلڈ دیٹ پریشر نا. ابھی ہم نے اگر پی ٹی آئی پہ بھی پریشر بلڈ اپ کرنا ہے تو عوام نے کرنا ہے نا، بزنس کمیونٹی نے کرنا ہے، آپ نے، میڈیا نے کرنا ہے کہ سٹ ڈاؤن اکراس دا ٹیبل آن ون ایجنڈا، اکانومی اکانومی اینڈ اکانومی. فیض صاحب ایک تو آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ توسیع سے آپ نے صدر اور نائب صدور کی آج تقریباً نمائندگی کی ہے، جب سے بنے ہیں مل ہی رہے تھے. اور دوسری بات یہ کہ آپ بے قابو کا آپ انیشیٹو لیتے ہیں، لیکن وہ دوسرے چیمبر میں نے دیکھا اس کی نقل کر کے وہ آگے نکل جاتے ہیں اور آپ کو دھوم اٹھاتے ہیں. یہ مجھے محسوس ہوا ہے، اس کا جواب بھی آپ دیجیے گا. آپ ساری سیاسی پارٹیوں کو ایک ٹیبل پہ بٹھانا چاہتے ہیں، لیکن کسی حکومت کے دو وزیر خزانہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور ایک دوسرے کے وہ لڑتے لیتے ہیں. جس کا بھی جواب دیجیے کہ ایسے میں کیا ہو سکتا ہے. دوسرا میں نے محسوس کیا کہ سر آپ کی جو پہنچ ہے، آپ کی جو ریچ ہے، وہ آرمی چیف سے لے کے سارے سلوک تک گزرا ہے، سب آتی ہے، لیکن دو ٹوک انداز میں بات نہیں کرتے. آپ ان کے لنچ میں بھی جاتے ہیں، ڈنر میں بھی جاتے ہیں، نہ وہاں بات کرتے ہیں نہ میڈیا کے سامنے. جیسے بابر صاحب نے اپنی الیکشن کی بات کی تو آپ نے کہا ہم بیٹھیں گے تو ہم وہاں پہ. آپ اپنا بتائیں، راولپنڈی چیمبر بتائیں کہ آپ کا جو تجربہ ہے، آپ کا جو ویژن ہے، وہ کیا کہتا ہے کہ الیکشن ارلی ہونے چاہیے، اس سے ملک کا مسئلہ حل ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ ذرا دو ٹوک جواب مجھے دیں. ویسے آپ نے کنسرن شو بھی کیے تھے جب یہ رجیم چینج ہو رہی تھی، شروع میں آپ نے نیوز کانفرنس پر مجھے یاد ہے آپ نے کہا تھا کہ باجوہ صاحب سے بھی ہماری بات ہوئی کہ یہ نہ کریں، انڈسٹری بیٹھ جائے گی. اچھا، وہ پہلے تو آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ نے جو کہا کہ دو ٹوک بات نہیں کرتے، ہمارے سے تو شکوہ یہ ہے حکومتی سرکلز کو کہ ہم جو بات ہوتی ہے وہ دو ٹوک ہی کرتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے کو پرسنل اس پلیٹ فارم پہ ہم نے جو ملک کے لیے بہتر ہے، جو اکانومی کے لیے بہتر ہے، وہ ہم نے بات کرنی. دیکھیں، سب سے بڑا نقصان جو اس وقت ہو رہا ہے وہ اسٹیٹ آف انسرٹینٹی. اس وقت یہ گو مگو کی صورتحال جو ہے اس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے. آج اگر یہ بھی اناؤنس ہو جائے کہ فلانے منتھ میں الیکشن ہوں گے تو بہت سارے مسائل جو ہیں وہ حل کی طرف چلے جائیں. یہ نہیں کہ وہ جلدی ہو یا دیر ہو، ایک ٹائم فریم اگر دے دیا جائے تو بہت سارا معاملات جو ہے وہ بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں. انسرٹینٹی میں تو مطلب وہ کلنگ ہے، زہر قاتل ہے یہ انسرٹینٹی. اور وہ انسرٹینٹی چلتی جا رہی ہے، اور یہ پچھلے 3-4 ماہ میں نہیں ہوئی، یہ پچھلے 1.5-2 سال سے اسٹیٹ آف انسرٹینٹی. اور اس نے جو ہے یہ سارے معاملات کو جو ہے وہ خراب کیا. اور اب اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ اب اس سٹیج پہ ہم پہنچ گئے ہیں کہ فردر اب اس میں ڈیلے جو ہے وہ اور زیادہ اس کو خراب کرے گا.
اور آپ کا کیا تھا سر سوال؟ یہ تھا کہ اس ذمہ دار کون ہے، بنیادی طور پہ یہ بتا دیجیے کہ ذمہ دار کون ہے تمام صورتحال وہ تھوڑے والی گل میں تھانوں کوٹ کیتا ہے سر میں سمجھا تھوڑی گل اگے بتائیے. اچھا دیکھیں نحس القوم تو ذمہ دار تو اگر آپ دیکھیں تو یہ سارے ہیں. کس نے اس وقت اگر دیکھیں اگر ملک کے انٹرسٹ کی بات اگر کی جائے تو پھر آپ کہیں گے کہ چلیں اکانومی کو ٹھیک کر. یہ تو عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں نا اکانومی جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے اور IMF کے ساتھ جو ہے ایگریمنٹ کرنا ہی کرنا ہے تو پھر بیٹھ جانا چاہیے نا. تو اپنی انا کو یہ سب سے بڑا پرابلم جو پاکستان کے ساتھ ہوا ہے اور جہاں ہم پہنچے ہیں یہ ذاتی انا کے مسائل ہیں جو یہ قوم جو ہے فیس کر رہی ہے. ملک سے مطلب بڑھ کے ملک پہ کے حوالے سے بیٹھنے کی ضرورت ہے. اور ہاں ایک ہی ہے یہ اگر خرابی کی اگر آپ ایک لفظ میں کہنا چاہتے ہیں تو وہ اللہ نے خراب کیا. Thank you very much.